बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे जैसे 27 फरवरी करीब आती जा रही है कि भारत की जो बेचैनी है वो बढ़ती चली जा रही है कि 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान ने भारत को एक बड़ा सरप्राइज़ दिया। 26 फरवरी 2019 को जब हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे एक दिलाना हमला किया था रात के अंधेरे में, वो पाकिस्तान में हमला करने के लिए आए थे, लेकिन जब पाकिस्तान के जो शाहीन हैं उन्होंने जब प्रवास करना शुरू किया तो जो हिंदुस्तान है वो अपना पेलोड फेंक के वापस भाग चुके थे। जिस जगह पे उन्होंने अपना पेलोड फेंका था हिंदुस्तान के जहाज़ों ने। वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले ट्रुथ टीवी को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। पाकिस्तान की जो ज़मीन थी उसको थोड़ा नुकसान पहुंचा, वहाँ पे एक दरख्त मौजूद था उसको नुकसान पहुंचा, एक कौवे को नुकसान पहुंचा, लेकिन हिंदुस्तान ने पूरी दुनिया को ये बताया कि जब पाकिस्तान में हमने हमला किया तो वहाँ पे जिस जगह पे उन्होंने पेलोड फेंका उस जगह पे पाकिस्तान के अंदर से 300 दहशतगर्द हमने मारे हैं। तो ये पाकिस्तान पे दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाना पाकिस्तान के लिए FATF में नुकसानदेह साबित हो सकता था। इसलिए पाकिस्तान ने इंटरनेशनल अदारों को बुलाया, इंटरनेशनल मीडिया को बुलाया और पूरी दुनिया को वहाँ लेके गए जहाँ पे हिंदुस्तान के जो तैयारे हैं उन्होंने अपना पेलोड फेंका था और जहाँ से वो भागे थे। तो पूरी दुनिया ने जब वहाँ पे देखा, वहाँ पे कोई एक इंसान की जो डेड बॉडी नहीं थी, किसी एक इंसान का खून नहीं मिला, कोई ऐसा निशान नहीं मिला कि जिस वजह से हिंदुस्तान की इस बात पे यकीन किया जा सके कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर 300 दहशतगर्दों को मारा था। तो यहाँ से हिंदुस्तान तो हो गया था झूठा, लेकिन पाकिस्तान ने बदला तो लेना था, क्योंकि जो पाकिस्तान की अवाम इनमें सख्त गम गुस्सा पाया जा रहा था। ये लोग डिमांड कर रहे थे कि जब हिंदुस्तान के जहाज़ रात की तारीकी में पाकिस्तान के अंदर घुसे तो पाकिस्तानी जो अफवाज है वो क्या कर रही थी। अवाम के गम गुस्से को देखते हुए पाकिस्तान ने ये फैसला किया कि हम हिंदुस्तान से बदला लेंगे। उसके लिए 26 फरवरी को साबका DGI SP आसिफ गफूर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह हिंदुस्तान ने रात के अंधेरे में पाकिस्तान पे हमला किया और नाकाम लौट, लेकिन फिर भी पाकिस्तान हिंदुस्तान से इस चीज़ का बदला लेगा कि पाकिस्तान उसको ये बताएगा कि हम भी कर सकते हैं। और इसके लिए इमरान खान ने, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने भी कौम से खिताब किया था। उसमें भी उन्होंने हिंदुस्तान से यही कहा था कि अगर तुम हम पे हमला करोगे तो हम रिटेलिएट करने का सोचेंगे नहीं, हम रिटेलिएट करेंगे कि वक्त और दिन की चॉइस हम अपनी मर्जी से करेंगे। तो पूरी दुनिया ने देखा 27 फरवरी 2019 को रात के अंधेरे में नहीं बल्कि दिन के रोशनी, सुबह के उजाले में किस तरह से पाकिस्तान ने हिंदुस्तान से अपना बदला लिया। पाकिस्तान हिंदुस्तान के अंदर घुसा, वहाँ काफ़ी देर हिंदुस्तान की जो फौज है, जो हिंदुस्तान की एयर फोर्स है, उसको चकमा देते हुए, उनके साथ खेलते कूदते हुए, उसके बाद जब वो वापस लौट रहे थे पाकिस्तान, 2 जहाज़ इंडिया के जो हैं उन्होंने पाकिस्तानी बॉर्डर क्रॉस किया। जैसे ही उन्होंने पाकिस्तान का बॉर्डर क्रॉस किया तो पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के दोनों जो जहाज़ हैं वो मार गिराए थे और 2 पायलट पाकिस्तान ने पकड़ लिए थे। एक पायलट था अभिनंदन जिसको पाकिस्तान ने वापस कर दिया। उसके अलावा एक और भी पाकिस्तान के पास पायलट था हिंदुस्तान का, लेकिन वो अभी भी पाकिस्तान के पास मौजूद है, लेकिन वो हिंदुस्तान का नहीं बल्कि वो इसराइल का पायलट है। वो कहाँ है, वो कैसा है, वो किधर है, उसको क्यों नहीं शो किया गया, उसको रिहा करने की इंडिया की डिमांड क्यों नहीं आई, ये सब कुछ बैक पे है और इसकी एक बड़ी वजह है। खैर, अब जब 27 फरवरी करीब आती जा रही है कि हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान से बदला लेने की प्लानिंग बना रहा है, इसके लिए पाकिस्तान की जितनी भी अफवाज है, पाकिस्तान की जो आर्मी है, पाकिस्तान की जो एयर फोर्स है, पाकिस्तान की जो बहरिया है, तीनों अफवाज जो हैं वो हाई अलर्ट हैं। पाकिस्तान के जो अदारे हैं हर तरह से चौकन्ना है कि किसी भी वक्त हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान से बदला लेने के लिए पाकिस्तान पे हमला कर सकता है और हिंदुस्तान पे जो रसवाई का जो दाग है उसको वो साफ करना चाहता है। लेकिन इंशाल्लाह हिंदुस्तान ना पहले कभी पाकिस्तान पे हमले के लिए कामयाब हुआ था और ना अब कभी कामयाब होगा, लेकिन हिंदुस्तान की इतनी काबिलियत नहीं है कि हिंदुस्तान के पीछे बैठा हुआ इसराइल जो है वो हिंदुस्तान को पाकिस्तान पे हमला करने के लिए उकसा रहा है कि जो पाकिस्तान पे हमला करेगा ये इसराइल के फौजी होंगे, ये इसराइल का हथियार होगा और ये इसराइल की ही टेक्नोलॉजी भी होगी, लेकिन नाम जो है पूरी दुनिया में ये हिंदुस्तान का होगा। इंडिया इस दाग को इस तरह से ख़त्म करना चाहता है कि हम पाकिस्तान पे हमला करें, कामयाब भी हो जाएं, लेकिन हम पकड़े भी ना जाएं। इसके लिए इसराइल ने इंडिया को जदीद टेक्नोलॉजी दी है, जदीद ड्रोन सिस्टम्स दिए हैं, लेकिन जो ड्रोन्स, जो टेक्नोलॉजी हिंदुस्तान को इसराइल ने दी है वो इसराइल डायरेक्ट खुद कंट्रोल करेगा और उससे जितना भी डेटा होगा वो खुद चेक करके सेव करके हिंदुस्तान को बताएगा।
اسرائیل جو ہے وہ ہندوستان کو کوئی بھی ڈائریکٹ ٹیکنالوجی نہیں دے رہا، ہندوستان ہے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور پاکستان اور اسرائیل کی آپس میں ڈائریکٹ لڑائی ہے۔ اس کے لیے حالیہ پاکستان میں تھر میں فوجی ایکسرسائزیں ہوئیں، پاک فوج کو جنگ کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ اس کے لیے قمر جاوید باجوہ نے آج بیان بھی دیا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو پاکستان کی ایئر فورس ہے وہ دنیا کی ایک جدید ایئر فورس ہے، اور پاکستان کے جتنی بھی افواج ہے، پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں، ان کو ہر وقت 24 گھنٹے چوکنا رہنا چاہیے، کیونکہ جو ہندوستان ہے وہ کسی بھی وقت پاکستان پہ حملہ کر سکتا ہے۔ وہ کسی بھی وقت 27 فروری کو جو اسے پاکستان نے سرپرائز دیا تھا، اس داغ کو دھونے کے لیے وہ کسی بھی وقت کوئی بھی حربہ استعمال کر سکتا ہے، وہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کو ہر طرح سے تیار رہنا چاہیے، اور پاکستان اس جنگ کی تیاری مکمل کر چکا ہے، مکمل حکمت عملی بنائی جا چکی ہے۔ لیکن اگر ہندوستان یہ سمجھتا ہے کہ جو پاکستان ہے وہ جنگ کو روکنے کے لیے تیاری کر رہا ہے، تو وہ ٹھیک ہے۔ کسی حد تک پاکستان جو ہے وہ جس طرح سے اسرائیل نے ہندوستان کو جو ڈرونز دیے ہیں ان سے بچنے کے لیے، ان کو روکنے کے لیے، ان کی کسی بھی جو ٹیکنالوجی ہے، ان کا کوئی بھی ہتھیار ہے، اس کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کے لیے پاکستان اس کو روکنے کے لیے کام کر رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی پاکستان وہ کام بھی کر رہا ہے کہ جو اسرائیل اور ہندوستان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے، کیونکہ اگر اس بار ہندوستان نے کوئی بھی ایسا کوئی کام کیا پاکستان کے خلاف، تو پاکستان کو کشمیر میں گھسنے کا صرف بہانہ چاہیے، اور ہندوستان کے اتنے ٹکڑے ہوں گے کہ ہندوستان گنتے گنتے تھک جائے گا۔ کیونکہ پاکستان جو ہے اس وقت جو پاکستان کی جو پلاننگ ہے وہ یہ ہے کہ اب انڈیا اگر پاکستان کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی سرجیکل اسٹرائک کرے گا تو پاکستان بدلہ تو ضرور لے گا، لیکن اس بار پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے اندر گھس جائے گا، کیونکہ جو قانونی طریقے ہیں پوری دنیا کے اندر، جس طرح سے جب بھی ہندوستان نے کوئی بھی قدم اٹھایا، ہندوستان نے کوئی بھی دہشت گردی کی، تو شاہ محمود قریشی نے، میجر جنرل بابر افتخار نے باقاعدہ طور پہ پریس کانفرنس کر کے پوری دنیا کو خبردار کیا، اور عمران خان بھی جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں وہ بھی اکثر ہندوستان کی دہشت گردی سے پردہ فاش کرتے رہتے ہیں، اور اقوام عالم کو انتباہ کرتے ہیں کہ آپ ہندوستان کی دہشت گردی کا نوٹس لیں۔ ہندوستان جو ہے وہ پاکستان پہ حملہ کرنا چاہتا ہے، ہندوستان جو ہے وہ خطے کا امن جو ہے وہ اس کو داؤ پہ لگانا چاہتا ہے۔ یہ کئی بار وزیر اعظم نے بھی کہا ہے، شاہ محمود قریشی جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بھی کہا ہے، میجر جنرل بابر افتخار نے بھی کئی بار پریس کانفرنس کر کے ہندوستان کی جو دہشت گردی ہے اس کے ثبوت دنیا کو پیش کی ہیں۔ اس طرح سے جو پاکستان ہے اس کے پاس پورا حق ہے کہ پاکستان جو ہے کسی بھی جگہ پہ جو دہشت گرد ہیں ان پہ حملہ کر سکتا ہے، ان کی جو حربیں ہیں، ان کی جو دہشت گردی ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے کوئی بھی قدم اٹھا سکتا ہے۔ تو یہاں پہ پاکستان پہ کوئی بھی کسی بھی قسم کا دنیا کو کوئی قانون لاگو نہیں ہوگا۔ اس لیے پاکستان اس طرف سے بالکل آزاد ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان نے یہ اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دنیا کو خبردار کرتا آ رہا ہے کہ جو ہندوستان ہے کسی بھی وقت دہشت گردی کا ایک بڑا منصوبہ پاکستان کے خلاف کر سکتا ہے۔ اور اس بار اگر ہندوستان نے کوئی بھی پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا منصوبہ بنایا یا پاکستان پہ حملہ کرنے کی کوشش کی، تو اس بار ہندوستان کو پاکستان وہ سرپرائز دے گا جو ہندوستان بلکہ اسرائیل کے بھی وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔